अस्सलाम वालेकुम। आप यकीनन थंबनेल में जो बात लिखी गई है वो पढ़ के हैरान होंगे कि पाकिस्तान में डॉलरों की बारिश कैसे हो सकती है, अगर हो सकती है तो कैसे होगी, और ये जानवर कैसे पाकिस्तान की मईशत जो है उसका बोझ उठाएंगे। पाकिस्तान की मईशत आपको पता ही है कि बड़े मुश्किल हालात से गुजर रही है, और पिछले कई सालों से हम यही देख रहे हैं। जैसे पाकिस्तान तारीख के नाजुक तरीन दौर से गुजर रहा है या मोड़ से गुजर रहा है, ऐसे ही मईशत का भी जो है ना वो बैठा बैठा हुआ, और कोई समझ नहीं आती कि क्या होगा। लेकिन अब हुकूमत ने एक प्लान बनाया है, इसके पास चंद ही दिन रह गए हैं, लेकिन फिर भी जाते जाते इन्होंने एक प्लान जो है वो जो इकोनॉमिक रिकवरी का प्लान है वो दिया है, और उसके ऊपर जो है ना कोशिश कर रहे हैं कि कुछ ना कुछ काम ऐसा किया जाए कि या तो निगरान हुकूमत या जो नई हुकूमत आने वाली है उस वक्त तक हालात कुछ इतने साजगार हो जाएं कि पाकिस्तान की मईशत जो है वो कुछ ना कुछ स्टेबिलिटी की तरफ चली जाए। वो प्लान्स क्या हैं और वो कौन से मंसूबे हैं जो आइंदा आने वाले दिनों में पाकिस्तान में डॉलरों की जो है वो बरसात कर सकते हैं, मैं बिल्कुल टाइम वेस्ट किए बिना आपके साथ शेयर करता हूं कि पाकिस्तान ने अभी हुकूमत ने, आप इस तरह कह लें कि हुकूमत ने एक नई जो है स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल जो है उसका क़याम अमल में लाया। ये पाकिस्तान की सिविलियन और मिलिट्री लीडरशिप का एक प्लान है, इकनॉमिक रिकवरी का प्लान है कि मईशत को कैसे बहाल करना है, और उसी सिलसिले की एक कड़ी है कि ये एक खुसूसी सरमायाकारी काउंसिल बनाई जाए जिसके तहत जो है वो गल्फ़ ममालिक से पैसा जो है वो पाकिस्तान लाया जाए। अब उसके लिए ऐसा नहीं है कि आपको कोई इमदाद दे देगा या आपको कोई लोन दे देगा हर दफ़ा की तरह कि जैसे पहले होता था। पाकिस्तानी जो भी प्राइम मिनिस्टर या जो भी हमारे डेलीगेशंस वो जाते थे वो मिन्नत तरला करते थे कि जनाब हमारी मदद करें, हम मुश्किल में हैं। तो अब की बार इन्होंने थोड़ा सा प्लान चेंज किया, और ये भी मेरे ख़्याल में इनका अपना शायद इतना इसमें इनिशिएटिव कम है जितना बाहर ममालिक ने इनको इन्फोर्स किया कि आप क्यों नहीं फाइनली वो स्टेप्स लेते कि जिनकी वजह से आपको एक सस्टेनेबल जो है वो डेवलपमेंट मॉडल मिल जाए, जिसके ज़रिए आप इकॉनमी के जो इश्यूज़ हैं वो आस्ता आस्ता हल होने की तरफ जाएं, एक पायदार सोल्यूशन की तरफ जाएं। जो प्लान है वो ये है कि कतर, सऊदी अरेबिया और यूएई, बहरीन वगैरह से जो है वो सरमायाकारी जो है वो जो स्पेशल यानी खुसूसी सरमायाकारी काउंसिल है उसके ज़रिए जो है वो लाई जाए, और एक एस्टिमेट के मुताबिक ये तकरीबन 28 बिलियन डॉलर से ज़्यादा सरमायाकारी आ सकती है। वो क्या कैसे आएगी, उसमें जो स्कीमें अभी तक जो मंजूर हुई हैं उसमें खुराक से रिलेटेड स्कीमें हैं, ज़राअत से रिलेटेड स्कीमें हैं, आईटी रिलेटेड स्कीमें हैं, उसमें आप कह लें कि माइंस एंड मिनरल्स हैं यानी कि मादनियात वगैरह, पेट्रोलियम और बिजली के जो है वो कुछ शोबे हैं, और इसमें लाइफ स्टॉक को जो है बड़ी अहमियत दी गई है कि उसके कुछ ऐसे मंसूबे हैं कि जिनके ज़रिए एक बड़ी इन्वेस्टमेंट के जो है ना उसके ऊपर काम हो रहा है कि वो कैसे आएगी। तो पाकिस्तान की जो खुसूसी सरमायाकारी काउंसिल है जिसको प्राइम मिनिस्टर हेड करते हैं, अब इसने कुछ ऐसे मंसूबों की लिस्ट जो है वो हमारे सामने आई है जिसमें कुछ 28 जो है वो आप कह लें कि मंसूबों की जो कि अरबों डॉलर के बनते हैं, और एक जो मेरी मिनिस्टर साहिब से बात हुई उनके मुताबिक ये सी पैक से भी बड़ा प्लान है, यानी कि इसमें इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट आएगी अगर ये आप कह लें कि उसी तरह जिस तरह सोचा जा रहा है इम्प्लीमेंट हुआ तो अरबों डॉलर की इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में आएगी। यानी कि आप इससे अंदाज़ा लगाएं कि सी पैक ने अभी तक जो इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में टोटल की है वो कितनी है जी, वो है तकरीबन 62 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में सी पैक के ज़रिए आनी थी, लेकिन अब तक सिर्फ 28 बिलियन डॉलर या उससे थोड़ी सी कम रकम जो है वो पाकिस्तान में इन्वेस्ट हुई है। तो ये जो खुसूसी सरमायाकारी काउंसिल है इसका एक ऑब्जेक्टिव ये भी है कि जी बाहर से जो इन्वेस्टमेंट आए उसको बिल्कुल आप स्मूथ तरीके से आने दें, उसके लिए इतनी हर्डल्स या इतनी परेशानियां ना क्रिएट करें कि वो इन्वेस्टमेंट करने के बजाय भाग जाए और हमेशा के लिए वापस ना आने का इरादा कर ले। तो ये जो स्पेशल फैसिलिटेशन काउंसिल है या खुसूसी सरमायाकारी काउंसिल है, इसका एक ऑब्जेक्टिव जो प्राइम ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि इतना आसान बनाया जाए पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट को, खासकर गल्फ़ ममालिक जिसमें सऊदी अरेबिया शामिल है, कतर शामिल है, यूएई शामिल है। मतलब इसमें आप कह लें कि ये जो अरब ममालिक हैं इनका इंटरेस्ट ज़्यादा है। कतर खुसूसी तौर पे जो है इसमें काफ़ी जो है वो जो है इंटरेस्ट ले रहा है। इसमें ऐसा है कि पाकिस्तान एक सॉवरेन वेल्थ फंड जो है वो क्रिएट करने जा रहा है, यानी एक नेशनल पूल बनाया जाएगा जिसमें पाकिस्तान की जो कंपनीज हैं, जो इदारे हैं कि जिनके एसेट्स की कुछ वैल्यू है, तो वो उस सॉवरेन फंड में रखे जाएंगे, और उनके ज़रिए जो लिक्विडिटी क्रिएट होगी या जमा होगी या हासिल होगी उसके ज़रिए जो है ना मज़ीद जो है इन्वेस्टमेंट के रास्ते खोले जाएंगे। और अभी तक एक एस्टिमेट के मुताबिक तकरीबन जो 7 कंपनीज पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने शॉर्ट लिस्ट की हैं उससे तकरीबन 2.3 ट्रिलियन की जो है वो इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में आ सकती है, उस जनरेट हो सकती है, सॉरी, वो उस फंड के लिए जनरेट हो सकती है जो आपको चाहिए। अच्छा, इसमें
دو تین چیزیں ہیں، لیکن اس سے پہلے میں جانوروں کا ذکر کر دوں کہ وہ جانور ہمارے کیسے معیشت کے لیے کام آ سکتے ہیں. تو ایک پلان جو ہے وہ یہ ہے کہ چولستان میں جو ہے وہ 10,000 ایکڑ کا جو ہے وہ ایک کارپوریٹ فارمنگ کا جو ہے وہ منصوبہ، اس کی منظوری دی گئی ہے، اور اسے بعد میں بڑھایا بھی جا سکتا ہے آہستہ آہستہ. تو یہ جو کارپوریٹ فارمنگ ہے، اس سے پاکستان جو ہے وہ غذائی ضروریات بھی پوری کرے گا، اور پھر مزید اس میں بہت ساری چیزیں ہیں کہ جو اس کے ساتھ اٹیچ ہیں. اچھا، جانوروں کے حوالے سے ایک اور جو منصوبہ ہے وہ ایک بین الاقوامی جو ہے وہ ڈیری فارم بنانا ہے، اور اس کے لیے خاص قسم کی جو گائے ہے وہ بڑی اعلیٰ نسل کی گائے ہے، اس کی دودھ دینے کی کوانٹٹی بہت زیادہ ہے. تو وہ تقریباً 20,000 گائیں جو ہیں وہ امپورٹ کی جائیں گی، اور ایک ڈیری فارم کمپنی بنائی جائے گی، اور اس کی تعداد کو جو 20,000 ایک فارم کی تعداد ہے، اس کو کم سے کم 5 تک بڑھایا جا سکتا ہے. وہ دیکھا جائے گا کہ اس کو کتنا بڑھانا ہے اور کتنا نہیں بڑھانا. اسی طرح 30,000 جانوروں کا جو ہے وہ ایک کارپوریٹ فیڈ لاٹ جو ہے فارم وہ بھی بنایا جائے گا، یعنی کہ جہاں جانوروں کی آپ نشو و نما کرتے ہیں اور بعد میں ان کو ذبح کرتے ہیں، اس کے گوشت سے، اس کی اور چیزوں سے جو بھی ہے آپ ریونیو جنریٹ کرتے ہیں. تو یہ بھی ہے. اور اس کے ساتھ جو ہے وہ ایک اونٹوں کا بھی جو ہے 10,000 اونٹوں کا ایک جو ہے وہ فارم کریٹ کیا جائے گا، اور اس کو بھی انہوں نے انیشلی 10,000 پہ رکھا، اور اس کو 5 گنا بڑھایا جا سکتا ہے. تو یہ جانوروں کے حوالے سے جو میں نے اپنے تھم نیل میں چیز لکھی ہے، یہ اس کی کچھ ڈیٹیلز ہیں کہ کیسے جانور جو ہیں وہ ہماری اکانومی میں کنٹریبیوٹ کرنے جا رہے ہیں، اور اگر ان کے ذریعے جو بھی ریونیو یا جو چیزیں جنریٹ ہوں گی تو پاسبلی یہ بھی ایک وہ کہہ لیں کہ اپنا حصہ ڈال دیں گے کہ پاکستان کی معیشت میں ان کا بھی ایک رول ہوگا. باقی اس میں آئی ٹی کے حوالے سے آپٹیکل فائبر بچھائی جائے گی، اور جو ہے وہ اس کے علاوہ جو ہے اور اس طرح کے بے شمار منصوبے ہیں جن کی تفصیلات میں ابھی نہیں جا رہا ہوں. انشاءاللہ آئندہ آنے والے دنوں میں آپ کے ساتھ اس کی مکمل ڈیٹیلز کے ساتھ جو ہے نا وہ بات ہوگی. اچھا، اس میں ایسا ہے کہ جیسے یہ خصوصی سرمایہ کاری کونسل بیٹھی ہے، اس کی 1-2 میٹنگز ہوئی ہیں، پرائم منسٹر نے ان منصوبوں کی منظوری دی ہے، تو ساتھ میں یہ بھی ایک انیشیٹو لیا گیا ہے کہ ان ممالک سے جو لوگ آئیں گے ان کو جلد از جلد جو ہے وہ ویزا فراہم کیا جائے. ان کو ایسا نہ ہو کہ وہ ویزوں کی اس میں لگے رہیں اور جو ہے نا وہ وقت گزر جائے اور وہ انویسٹمنٹ جو ہے پاکستان کے ہاتھ نہ آ سکے. اور اسی حوالے سے جو ہے ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ نگراں حکومت کو بھی بااختیار کرنے کا حکومت نے ایک فیصلہ کیا تھا کہ جی ان کو اتنے اختیار دیں کہ کوئی منصوبہ سائن کرنا ہو جو پہلے سے ہم نے انیشیٹ کر دیا ہو، تو تاکہ کوئی ایسی چیز رکاوٹ نہ بنے کہ ہم انویسٹمنٹ جو آنے والی ہے وہ کسی طرح واپس چلی جائے. اب اس سے کئی شبہات نے بھی جنم لیا کہ شاید جو نگراں حکومت ہے اس کا ٹینیور اتنا بڑھ جائے گا کہ شاید وہ نہ ختم ہو اور پتہ نہیں کیا ہو جائے اور کیسے ہو جائے. لیکن خیر ان کے حوالے سے انہوں نے کافی تسلیاں بھی دی ہیں کہ نہیں جی ایسا کچھ نہیں ہوگا، ہم صرف انشور کرنا چاہ رہے ہیں کہ کوئی چیز واپس نہ جائے پاکستان سے، اور جو بھی انویسٹمنٹ ہم کوشش کر رہے ہیں پاکستان لانے کی وہ پاکستان میں آ کر رہے. اسی حوالے سے ابھی میں نے لاسٹ ویلاگ میں بھی اس کا ذکر کیا تھا کہ پاکستان آرمی کو بھی انہوں نے کافی سارے اختیارات دیے ہیں، کافی ساری چیزیں ہیں. ان کو نیشنل ڈیولپمنٹ میں یعنی کہ قومی ترقی کے کاموں میں حصہ لینے کی قانونی طور پر اجازت دے دی ہے، انہیں کاروبار کرنے کی قانونی طور پر اجازت دے دی گئی آرمی کو. تو جو اعتراضات اٹھتے تھے ان کے اوپر وہ بھی ختم کرنے کی کوشش کی گئی ہے حکومت کی طرف سے. تو یہ تمام چیزیں جو خصوصی سرمایہ کاری کونسل ہے، آرمی کی اس میں انوالومنٹ ہے، ان کو کاروبار کی اجازت دینا ایفیلیٹ اینٹیٹیز کے ذریعے، اس میں نیشنل جو ڈیولپمنٹ ہے اس میں ان کا حصہ ڈلوانا، ان کو آگے لانا یعنی کہ فوج کو، تو یہ ساری چیزیں انٹر کنیکٹڈ ہیں. اور یہ جو خصوصی سرمایہ کاری کونسل ہے اور جو کل ایک ویلتھ فنڈ جو ساورن ویلتھ فنڈ پاکستان کا اس کا جو بل پیش کیا جا رہا ہے، یہ ساری چیزیں لنک ہو کر بالآخر پاکستان میں فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کا جو ہے وہ باعث بننے جا سکتی ہیں. اب سوال صرف وہی ہے کہ سی پیک بھی اتنا ہی بڑا منصوبہ تھا یا اسے بھی اسی طرح پریزنٹ کیا گیا تھا کہ یہ گیم چینجر ہوگا، یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، لیکن اصل میں ابھی بھی اس میں 62 ارب ڈالر میں سے صرف 28 ارب ڈالر ہی پاکستان آ سکے ہیں. تو اگر اس کے اوپر عمل نہ ہوا تو پھر یہ منصوبہ صرف باتوں کی حد تک یا کاغذوں کی حد تک ہی رہے گا، لیکن اگر عمل ہوا تو پریکٹیکلی شاید پاکستان کی حالت کچھ بہتر ہو جائے، بدل جائے یا شاید بہت اچھی ہو جائے. تو آج کی ویلاگ سے اتنا ہی. اگلے ویلاگ میں انشاءاللہ کچھ نئی چیزوں کے ساتھ آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.